हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज का जो हमारा टॉपिक है दैट इज मेजर थीम्स ऑफ एंशिएंट ग्रीक पॉलिटिकल फिलॉसफी। सबसे पहले हम देखेंगे थीम किसे कहते हैं। थीम सिंपल अल्फाजों में हम सब्जेक्ट ऑफ टॉक को कहते हैं कि जिस चीज पे एक स्कॉलर या फिलोसफर बात करता है, जिन जिन आइडियाज पे वो ज्यादा बात करता है, या अदर वर्ड्स में हम कहेंगे थीम जो आइडिया एक स्कॉलर की राइटिंग को डोमिनेट करे, जो आइडिया पे जिस आइडिया पे एक स्कॉलर या राइटर ज्यादा फोकस करता है, उस चीज को हम थीम कहते हैं, उस फिलोसोफर की राइटिंग्स का। नंबर टू, जो ग्रीक फिलोसफी है, एंशियंट ग्रीक फिलोसफी, ये इमर्ज हो गई थी 5th सेंचुरी बीसी बिफोर क्राइस्ट। जो ग्रीक वर्ल्ड में स्कॉलर्स या फिलोसफर्स इमर्ज हो गए, जिनमें सबसे अहम जिक्र आता है सोक्रेट्स, प्लेटो एंड एरिस्टोटल। इसको हम एंशियंट ग्रीक फिलोसफी कहते हैं, उनकी फिलोसफी को हम एंशियंट ग्रीक पॉलिटिकल फिलोसफी कहते हैं। इवन दो जो वो ट्रेडिशन उन्होंने क्रिएट किया वो 5th सेंचुरी एडी तक, क्योंकि जब ग्रीक सिटी स्टेट्स का डिक्लाइन हो गया और उस ग्रीक इलाके में रोमन एम्पायर इमर्ज हो गई, जिसने बहुत बड़े इलाके में अपनी एम्पायर क्रिएट की थी, तो जो वो फिलोसफी उनकी थी, थोड़ा उसका जो डिक्लाइन हो गया था। इवन दो सर्टन फिलोसफी लाइक एपिक्योरस की स्टोइसिज्म जो फिलोसफी थी, और साइसेरो, इन्होंने कंटिन्यूटी रखी थी जो एंशिएंट ग्रीक फिलोसफी इमर्ज हुई थी। लेकिन फिर भी जो हम देखते हैं कि एक गैप पैदा हो गई थी इस फिलोसफी में, और जो फिलोसफी सोक्रेटिस, प्लेटो या एरिस्टोटल की थी। देयरफॉर जो हमारा इस लेक्चर का फोकस रहेगा वो सिर्फ रहेगा जो थीम्स था प्लेटो, एरिस्टोटल और सोक्रेटिस की राइटिंग्स का या उनके आइडियाज का। अब हम थोड़ा एनोमरेट करेंगे कि क्या थीम था उनके ख्यालात या उनकी राइटिंग्स का, चाहे सोक्रेटिस हो, प्लेटो हो, एरिस्टोटल। देखिए, सबसे पहले जो फोकस था वो पॉलिस था। ना पॉलिस का मतलब, क्योंकि ग्रीक में जियोग्राफिकल डाइवर्सिटी बहुत ज्यादा थी, यानी वहां पे जंगलात थे, सीज थे, दरिया थे, इसी तरह से पहाड़ियां थी, जिनकी वजह से उन एक नेचुरल बैरियर क्रिएट हो गया था पॉपुलेशन सेंटर्स के दरमियान, और वहां पे छोटी छोटी रियासतें इमर्ज हो गई, आजाद ममलिकतें इमर्ज हो गई, जिन्हें पॉलिस कहा जाता था। और इनका ये मेन फोकस रहता था कि एक आइडियल पॉलिस कैसा होना चाहिए। फॉर एग्जांपल प्लेटो आइडियल स्टेट का जिक्र करता है और बोलता है कि एक आइडियल स्टेट में फिलोसोफर रोल होना चाहिए, वहां पे डिवीजन ऑफ लेबर प्रॉपर होना चाहिए, अलग अलग 3 क्लासेस, ये पूरी एक एलोबरेट की है अपनी थ्योरी उसने आइडियल स्टेट में। कम्युनिज्म ऑफ वाइव्स होना चाहिए, कम्युनिज्म ऑफ प्रॉपर्टी होनी चाहिए, एक प्रॉपर एजुकेशनल सिस्टम होना चाहिए। इसी तरह से एरिस्टोटल बेस्ट प्रैक्टिकेबल स्टेट की बात करता है, जिसमें वो कुछ फीचर्स एरिस्टोक्रेसी के लाता है, कुछ फीचर्स डेमोक्रेसी के लाता है, और एक मिक्सड कॉन्स्टिट्यूशन की इस तरह से एक आइडियल स्टेट होना चाहिए। इसी तरह से जो दूसरे थीम की जब हम बात करते हैं एंशिएंट ग्रीक पॉलिटिकल फिलोसफर्स की, तो उनके नजदीक जो ये पॉलिटिक्स थी, ये एक इथिकल एक्टिविटी थी, यानी पॉलिटिक्स वाज द मीन्स टू लिव ए गुड लाइफ। और जो एरिस्टोटल का आम तौर पे एक स्टेटमेंट किया जाता था, स्टेट केम इनटू एग्जिस्टेंस फॉर द सेक ऑफ गुड लाइफ एंड कंटिन्यूज फॉर द सेक ऑफ गुड लाइफ। नाउ एथिकल मीन्स हाउ टू लिव ए गुड लाइफ, हाउ टू लिव ए मॉरल लाइफ। तो इथिक्स हम उसी चीज को कहते हैं वेयर यू प्रेस्क्राइब व्हाट इज गुड एंड व्हाट इज नॉट गुड। और इनके नजदीक पॉलिटिक्स के जरिए ही हम एक अच्छी लाइफ गुजार सकते हैं, या मतलब पॉलिटिक्स एक जरिया नहीं था, पॉलिटिक्स एक मेंस नहीं था जिसके जरिए हम पावर को हासिल करें, जिसके जरिए हम पैसा हासिल करें, जिसके जरिए हम फेम हासिल करें। रादर पॉलिटिक्स के जरिए एक सोशलाइज्ड लाइफ, क्योंकि मैन एक पॉलिटिकल एनिमल है, और पॉलिटिक्स के जरिए ही वो अपने रियल सेल्फ को, यानी जो उसका एक एंड है, जो इसका एक अल्टीमेट एंड है, अल्टीमेट बीइंग है, वो तब इंसान हासिल करेगा जब वो पॉलिटिक्स में रहेगा। तो पॉलिटिक्स को वो इसी एंगल से देखते थे कि किस तरह से पॉलिटिक्स को यूज किया जाए टू लिव ए गुड लाइफ, टू लिव ए मॉरल एंड वर्चुअस लाइफ। पॉलिटिक्स के जरिए ही एक इंसान वर्चू हासिल कर सकता है। जो तीसरा जो थीम था वो था रैशनलाइजेशन एज बेसिस ऑफ थॉट, कि
جو ان کی یعنی جو بھی وہ تھاٹ دیتے تھے، جو بھی وہ آئیڈیا دیتے تھے، اس کی جو بیسس تھی، اس کی جو بنیاد تھی، وہ ریزن تھی، وہ ریشنیلٹی تھی. وہ کوئی سپر نیچرل آئیڈیا نہیں دیتے تھے کہ کسی بھی آئیڈیا، کسی بھی انسٹیٹیوشن کے بیہائنڈ کوئی سپر نیچرل ریزن ہے، نہیں، بلکہ وہ ریشنیلٹی پہ یعنی لاجک کے ذریعے اپنے آئیڈیاز کو جسٹیفائی کرتے تھے. جس میں ہم پلیٹن چاہے سوکریٹس یا پلیٹو، وہ ڈیڈکٹیو لاجک پہ زیادہ فوکس کرتے تھے، جبکہ ایرسٹوٹل نے سائنٹیفک میتھڈ یا انڈکٹیو میتھڈالوجی یا انڈکٹیو لاجک کو کریٹ کیا تھا. کہنے کا غرض یہ ہے کہ جو بھی وہ آئیڈیا، فار ایگزامپل پلیٹو اپنی تھیوری آف جسٹس دیتا ہے، اس میں وہ دو پرنسپلز انیمریٹ کرتا ہے، فنکشنل اسپیشلائزیشن اور نان انٹرفرنس. تو یہ جو آپس میں ایک لاجیکلی جڑے ہوئے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ مطلب ان کے مطلب کوئی سپر نیچرل ریزن ہے یہ ہونا چاہیے. کہ اگر آپ فنکشنل اسپیشلائزیشن میں بلیو کرتے ہو، اس کا مطلب ضروری ہے دیر شوڈ بی نان انٹرفرنس. بیکاز اگر کسی کی اسپیشلائزیشن کسی فیلڈ میں ہے، ہی ڈز ناٹ نیڈ ڈکٹیشن اور انٹرفرنس فرام ادرس. یعنی لاجک کے ذریعے، ریزن کے ذریعے، ریشنیلٹی کے ذریعے یہ اپنے آئیڈیاز، اپنے خیالات کو جسٹیفائی کرتے ہیں. کوئی سپر نیچرل ریزن نہیں ہے کہ گاڈ ہیز کریٹڈ یا سپوز ڈیوائن اوریجن ہے کسی انسٹیٹیوشن کا، نہیں، بلکہ ریشنیلٹی کے ذریعے جسٹیفائی کرتے ہیں اپنے ہر خیالات کو. یعنی ایک تھیم تھا ان کے خیالات میں کہ ریشنیلٹی، ایوری تھنگ ہیز اے ریزن بیہائنڈ اٹ. اور جو چوتھا میجر فوکس تھا ان کے خیالات کا، وہ تھا جسٹس. دیکھیے جسٹس، بلکہ پلیٹو کی جو کتاب تھی ریپبلک، اس کو کہا ہی جاتا تھا ٹریٹائز آن جسٹس، کہ اس کتاب کو لکھا گیا ہے صرف جسٹس کو انومریٹ کرنے کے لیے. کہ جسٹس، کیونکہ گریکس کے نزدیک جو جسٹس تھی، جسٹس ہر سماج کی بنیاد تھی. کہ ایک بنیاد جس سماج میں انصاف نہ ہو، وہ جو سماج ہے، وہ جو ریاست ہے، زیادہ دیر تک ایک پیسفل کنڈیشن میں نہیں رہ سکتی تھے. تو پلیٹو پورا ایک الابوریٹو تھیوری دیتا ہے جسٹس کی، کہ جسٹس کیا ہو، اس کے پرنسپلز الابوریٹ کرتے ہیں. اور جو اس وقت ایگزسٹنگ نوشنز تھے جسٹس کی، چاہے وہ سوفسٹس کا جو خیال تھا یا ٹریڈیشنلسٹس کا جو خیال تھا کہ جسٹس کیا، سماج جسے جسٹس کہتی تھی، اس چیز کو اس نے ٹوٹلی نکار دیا کہ ان چیزوں کو جسٹس نہیں کہتے ہیں. اس کے بعد اپنی ایک پوری تھیوری دیتا ہے اور اس کے پرنسپلز بیان کرتا ہے کہ کس چیز کو ہم جسٹس کہتے ہیں. اسی طرح سے ایرسٹوٹل کے نزدیک، کیونکہ ایک تھیوری دی تھی اس نے، تھیوری آف ریولوشن، کہ ایک ریاست میں انقلاب کیوں آتا ہے، ایک ریاست میں چینج کیوں آتا ہے، یا ایک ریاست کے خلاف لوگ ریوولٹ کیوں کرتے ہیں. اور اس میں یہ ایرسٹوٹل جو ہے وہ بیسک جو ریزن بولتا ہے کہ انجسٹس اگر ایک سماج میں ہوتا ہے، ایک ریاست میں ہوتا ہے، ناانصافی ہوتی ہے، تو وہ ریاست زیادہ دیر تک نہیں ٹھہرتی ہے. اس ریاست میں انقلاب آتا ہے، اس ریاست میں چینج آتی ہے. اور اس کے بعد وہ جسٹس کو بھی الابوریٹ کرتا ہے، جسٹس کی ٹائپس بتاتا ہے. یعنی ان کی رائٹنگز میں ہم جسٹس، کیونکہ جسٹس ایک ایتھیکل کا آئیڈیا تھا کہ جسٹس کے بغیر ایک سماج ایک کوآپریٹو لائف نہیں گزار سکتا ہے. دیئر فور جسٹس ان کے آئیڈیاز کا تھیم تھا. دا نیکسٹ پوائنٹ از کانسٹیٹیوشنل ارینجمنٹ. دیکھیے اگر ہمیں پہلے جیسے میں نے لیکچر میں بولا کہ جو اینشنٹ گریک ورلڈ تھا، وہاں پہ چھوٹی چھوٹی ریاستیں بنی تھی. جبکہ پلیٹو نے جب کلاسیفیکیشن کی ڈفرنٹ سٹی اسٹیٹس کی، تو وہ 158 کانسٹیٹیوشنز کا ذکر کرتا ہے. پورا ایرسٹوٹل نے پوری الابریشن دی کہ کس ریاست میں، کس سٹی اسٹیٹ میں، کس پالس میں کس قسم کی کانسٹیٹیوشن ہے. اور اسی طرح سے پلیٹو بھی ذکر کرتا ہے. پلیٹو فار ایگزامپل ہی واز اگینسٹ دا ڈیموکریٹک فارم آف گورنمنٹ یا ڈیموکریٹک کانسٹیٹیوشن. اس کے نزدیک اسے لگتا تھا جو یہ ڈیموکریسی ہے یہ اگنورنٹس کی گورنمنٹ ہے، یہ امیچورس کی، یہ جو اسپیشلائزیشن نہیں ہے جن کو جاب میں، وہ چیزیں رول کرتے ہیں. یعنی جو ڈیزرو نہیں کرتے ہیں دیٹ دے شوڈ رول، وہ بھی رولر بنتے ہیں. بیکاز آف واٹ؟ بیکاز آف سمپل ریٹورک، کہ لوگ باتوں کے ذریعے لوگوں کو فسلا دیتے ہیں اور ایک ڈیموکریسی میں وہ لیڈر بن جاتے ہیں. جبکہ جن کے پاس
कैपेबिलिटी है, जिनके पास कंपिटेंस है, वो रूलर नहीं बन जाते हैं एक डेमोक्रेसी में। इसी तरह से एरिस्टोटल में बाज़ाबिता एक क्लासिफिकेशन की, इसने बोला दो किस्म की कॉन्स्टिट्यूशंस है, परवर्टेड कॉन्स्टिट्यूशन एंड प्योर फार्म। प्योर फार्म आर दोज फार्म्स ऑफ गवर्नमेंट which were good, which were ethical, which were working for the rights of the people or for the welfare of the people। जबकि जो परवर्टेड कॉन्स्टिट्यूशंस थी, जो रॉन्ग कॉन्स्टिट्यूशंस थी, वहां पे जो रूलर्स है वो अपने फायदे के लिए हुकूमत चलाते हैं, ना कि लोगों के लिए। यानी इन शॉर्ट कि कॉन्स्टिट्यूशनल अरेंजमेंट, कौन सी कॉन्स्टिट्यूशन कैसी है, कौन सी कॉन्स्टिट्यूशन में क्या मेरिट है, क्या डिमेरिट है, ये थीम था, चाहे प्लेटो हो, चाहे सोक्रेटिस हो, चाहे एरिस्टोटल हो, उनकी राइटिंग्स में। उसके बाद सिटीजनशिप। अब एंशिएंट ग्रीक फिलोसोफर्स सिटीजनशिप को एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट कंसिडर कर रहे थे कि अगर जो हमने डिवाइस करनी है, जो हमने स्टडी करनी है रिलेशन बिटवीन द सिटीजन एंड द स्टेट, तो उसके लिए जरूरी है कि सिटीजनशिप को हम एनुमरेट करें कि कौन सिटीजन है, कौन नहीं है, या किस चीज को हम सिटीजनशिप कहते हैं, किस चीज को सिटीजनशिप नहीं कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, इनके नजदीक सिटीजनशिप वाज व्हाट? इट वाज सिंपली पार्टिसिपेशन इन पब्लिक लाइफ। यानी एक सिटीजन वो होता है जो पॉलिटिक्स में पार्टिसिपेट करे, जो पब्लिक लाइफ में पार्टिसिपेट करे, जिसके लिए टाइम हो पार्टिसिपेट करना। एरिस्टोटल प्रॉपरली पूरा एनुमरेशन देता है थियरी ऑफ सिटीजनशिप कि किसको हम सिटीजन कहते हैं, जो क्या हमने ऑलरेडी पढ़ा है थियरी ऑफ सिटीजनशिप। तो किसको सिटीजन कहते हैं, किसको सिटीजन क्यों नहीं कहते हैं, और रीजन क्या है अगर किसी को सिटीजनशिप का हक दिया जाता है, उसका क्या रीजन है। तो इनके जो अगर चाहे इसमें प्लेटो भी आता है कि एक सिटीजन वो होता था जो एक्टिवली पार्टिसिपेट करे पॉलिटिक्स में। लेकिन एक चीज ये कि इनका जो नोशन था सिटीजनशिप का, वो थोड़ा डिस्क्रिमिनेटरी था। ये जो सिटीजनशिप राइट्स, फॉर एग्जांपल, ये वुमन को आउट करते थे सिटीजनशिप में, या स्लेव्स को आउट करते थे, या जो आउटसाइडर्स थे उनको आउट करते थे सिटीजनशिप में। यानी थोड़ा डिस्क्रिमिनेटरी इनकी जो कांसेप्ट ऑफ सिटीजनशिप था। एंड देन एजुकेशन। देखिए, एजुकेशन भी एक इंपॉर्टेंट थीम था इनकी राइटिंग्स में। बल्कि कुछ तो कहते हैं कि जो रिपब्लिक थी, जबकि कुछ ने कहा इट वाज कंसर्निंग जस्टिस एंड सम से इट वाज अ ट्रीटाइज ऑन एजुकेशन। क्योंकि प्लेटो पूरी एक स्कीम देता है कि जो बच्चा बचपन जब उसकी बर्थ हो और उसके अराउंड 50 इयर्स तक एक स्कीम वो हमें प्रोवाइड करता है कि किस तरह हमने बच्चे को ग्रो करना है। क्योंकि इनके नजदीक जो ये एजुकेशन है, इट इज इंस्ट्रूमेंटल इन शेपिंग द सिटीजन्स, कि एक आइडियल सिटीजन, एक इथिकल सिटीजन, एक वर्चुअस सिटीजन क्रिएट करने के लिए एजुकेशन जरूरी है। और उनकी जो एजुकेशन, चाहे प्लेटो हो, एरिस्टोटल, इनका ये फोकस था कि हमने जो स्टूडेंट्स का, हमने जो बच्चों का, उनकी बॉडी, उनकी माइंड, उनकी सोल को शेप करना है, और एजुकेशन के जरिए ही हम उन्हें, यानी उनके फिजिकल वेलबींग के लिए भी एजुकेशन जरूरी है, उनके मेंटल वेलबींग के लिए भी एजुकेशन जरूरी है, और उनके स्पिरिचुअल वेलबींग के लिए एजुकेशन जरूरी है। सो ये कुछ थीम्स थे एंशिएंट वेस्टर्न पॉलिटिकल फिलॉसफी के, स्पेशली जो राइटिंग्स है प्लेटो, एरिस्टोटल और सोक्रेटिस की। यहाँ पे एक चीज हमें याद रखना है कि जो सोक्रेटिस था, सोक्रेटिस की कोई राइटिंग हमारे पास नहीं है, बल्कि उनके जो ख्यालात है जनरली हमारे पास प्लेटो की रिपब्लिक के जरिए, क्योंकि जो रिपब्लिक थी वो डायलॉग्स की फॉर्म में लिखी गई थी, और उसमें प्लेटो एरिस्टोटल के ख्यालात का अक्सर जिक्र करता है। लेकिन तीनों की अगर हम बात करेंगे, जो हमने ऊपर एनुमरेट किए हैं कुछ थीम्स, ये थे थीम्स इनकी पॉलिटिकल फिलॉसफी के। थैंक यू।